एडवांस इस्लामिक ग्रूमिंग के प्लेटफॉर्म से देखती आँखों और सुनते कानों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली? यकीनन ईमान सेहत की हालत में होंगे। अल्लाह ताला हमें कहने सुनने से ज़्यादा अमल की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। आज की वीडियो जो है वो बहुत ज़्यादा काम की है और बहुत ज़्यादा डिमांडिंग वीडियो है, क्योंकि लोग बहुत सारे आजकल इन मसाइल के अंदर हैं और हमारे यहाँ इस चीज़ का रेशो बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है। पहले हम ये सुनते थे कि यूरोप कंट्रीज़ में इस तरीके के मामलात होते हैं कि फ़ैमिली ओरिएंटेशन लोग नहीं होते हैं, फैमिली के साथ जॉइंट फैमिली में रहना पसंद नहीं करते हैं, और इस तरीके से इसकी वजह से जो कि फैमिली का जॉइंट फैमिली सिस्टम नहीं होता है, तो इस वजह से ये जो रेशो है ये बढ़ता जाता है। तो ये बहुत ज़्यादा डिमांडिंग और बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग टॉपिक है और इसके बारे में बहुत ज़्यादा सवालात आते हैं कि आया इस्लाम में इसकी क्या वैल्यू है और इसको किस तरीक़े से करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, और किस हद तक किस स्क्रीन पे जाके करना चाहिए। ये एक बहुत ज़्यादा वास्ट टॉपिक है और बहुत ज़्यादा टिपिकल है। इसमें मुख्तलिफ़ आइम्मा के मुख्तलिफ़ मसाइल हैं, लेकिन हम मसाइल के अंदर नहीं पढ़ेंगे, हम खाली उन चीज़ों के ऊपर बात करेंगे जो हमारे काम से रिलेटेड हैं और आम फहम लोगों को भी ये बात समझ में आ जाए और आम लोगों को भी ये इसका सुन्नत तरीक़ा पता चल जाए कि क्या है। अगर अल्लाह ना करे अगर ये काम करने की नौबत आए तो उसका तरीक़ाकार क्या है। उल्टे सीधे काम करके या गलत सलत काम करके और फिर लोग परेशान होते हैं और लोगों से पूछते हैं, कुछ मौलवियों के पास जाते हैं, कुछ दारुल इफ्ता में जाते हैं, कुछ लोगों से डिस्कस करते हैं, कुछ लॉयर्स के पास जाते हैं। तो आपने ऐसा कुछ भी नहीं करना। आज की वीडियो को आखिर तक देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा और जल्दी आगे बढ़ा के वीडियो से ये नहीं कीजिएगा कि आगे कहना क्या है और मकसद क्या है और हमें हमारे पॉइंट की बात मिल जाए और दैट्स इट। ऐसा नहीं कीजिएगा। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए, चैनल्स को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। इसके अलावा यहाँ पे ऑनलाइन कुरान पढ़ाने का तफसीर, हदीस और फ़िक़्ह का भी इंतज़ाम है। अगर आप पढ़ना चाहते हैं, किसी को पढ़वाना चाहते हैं, या अगर कोई ख़ातून अपने लिए पढ़ना चाहती हैं या किसी को पढ़वाना चाहती हैं अपने बच्चों में से, अपने रिलेटिव्स, अपने फ्रेंड्स में से, चूँकि समर वेकेशन है तो शॉर्ट कोर्सेज़ भी जारी हैं, तो इसके हवाले से भी आप कमेंट्स करके हमें बता सकती हैं कि आप जो है वो पढ़ना चाहती हैं या कुछ किसी कौन से कोर्स में एडमिशन लेना चाहती हैं। शुरू करते हैं अपनी वीडियो को और आप बाकायदा आगाज़ करते हैं कि आज के हमारे वीडियो का टॉपिक जो है वो बहुत ही ज़्यादा सुनने में भी और हमें कहने में भी, बताने में भी थोड़ा सा मुश्किल लग रहा होता है, क्योंकि ये अल्लाह ताला के नापसंदीदा अबग़ज़ुल आमाल में से जो है वो नापसंदीदा अमल में से एक अमल है जो इंतहाई एक्सट्रीम की हालत में जा कर के करने का हुक्म दिया गया है, जबकि औरत या मर्द के लिए वो रिश्ता और वो रिलेशन को निभाना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो और वो उनके हलक में अटकने लगे। तो इससे बेहतर है कि अल्लाह ताला ने फिर गुंजाइश रखी है, वसअत रखी है कि आप अलहदगी अख्तियार कर लेते हैं तो अल्लाह ताला उसको दोनों को गनी कर देते हैं अपने ख़जानों से। तो आज का हमारा टॉपिक है डाइवोर्स के बारे में है कि डाइवोर्स होती कैसे है, क्या उसका सुन्नत तरीक़ा क्या है और किस तरीक़े से करनी चाहिए और कितनी तलाक़ देनी चाहिए और किस तरीक़े से देनी चाहिए, इसके बारे में आज हम बात करेंगे। ये एक बहुत वास्ट टॉपिक है जो कि 7 से 8 मिनट की वीडियो में तो बिल्कुल भी डिस्क्राइब नहीं हो सकता, लेकिन हम कोशिश करेंगे कि इसके मेन पॉइंट्स आपको जो एक आम आदमी के लिए भी समझना आसान हो और अमल करना जो है वो उसके लिए आसान बन जाए। बाकी वो हमसे कमेंट्स में उसकी डिटेल पूछ सकते हैं। अगर उनका कमेंट आएगा, उनकी डिमांड होगी तो हम डिटेल वीडियोस भी इसके ऊपर बना देंगे और पूरे मसाइल के साथ, पूरी जुज़ियात के साथ इस मसले को बयान कर देंगे। ठीक है। इस्लाम में तलाक़ जो है वो नापसंदीदा आमाल में से है, लेकिन अगर कोई मियाँ बीवी इस हद तक बढ़ जाएं कि उनकी आपस में पैचअप होने की कोई भी गुंजाइश ना रहे, तो फिर इस्लाम में ये नहीं है कि आप सिसक के घुट के ज़िंदगी गुजारे। मर्द के लिए तो ऑप्शन ये होता है कि वो दूसरी शादी कर सकता है, तीसरी चौथी शादी भी कर सकता है, और अगर वो उस औरत को रखना चाहे तो वो रख ले और अगर वो छोड़ना चाहे तो छोड़ दे। लेकिन औरत के लिए ये ऑप्शन नहीं होता कि वो एट ए टाइम किसी 2-3 मर्दों के निकाह में रह सके, उसको वन टाइम में वन ही मर्द के निकाह में रहना पड़ता है। तो
عورت کیا کرتی ہے، اگر اس کو شوہر کی طرف سے کوئی بھی مسئلہ ہوتا ہے تو وہ کیا کرتی ہے، خلا کے لیے مقدمہ دائر کرتی ہے. اور جو خلا ہوتا ہے وہ اصل میں بیسکلی اسلام کے اندر خلا یہ ہے کہ عورت اپنی کوئی بھی چیز، اپنا زیور، اپنا مال، اپنی جو چیز جو شوہر نے دی ہے وہ تو ریٹرن کرنی ہی کرنی ہے، لیکن اس کے علاوہ اگر اس کی اپنی کوئی پراپرٹی ہے، کوئی زمین ہے، جائیداد ہے، مال ہے، زیور ہے، پیسہ ہے، کچھ بھی ہے، تو وہ اس کو دیتی ہے، شوہر کو آفر کرتی ہے اور کہتی ہے کہ آپ اس کو ایکسیپٹ کریں اور اس کے بدلے میری جان کو آزاد کریں. لیکن مرد کی سچویشن اس سے بالکل ٹوٹلی ڈیفرینٹ ہے. مرد کیا کرتا ہے، مرد عورت کو جو کچھ بھی دیا ہے، اس نے زیور، کپڑا، جو کچھ بھی دیا ہے، کیش دیا ہے، زمین جائیداد دی ہے، اگر وہ چھوڑ دے تو وہ بہت معروف ہے، بہترین ہے، لیکن اگر وہ لینا چاہے تو وہ واپس لے سکتا ہے. عدت کا خرچہ وہ دیتا رہے گا. اگر عدت کے اندر بہت زیادہ ڈیٹیل ہے تو عدت کا صرف ہم بات یہ کریں گے کہ عدت کا خرچہ وہ دیتا رہے گا، اس کو ایک دم سے اپنے گھر سے نہیں نکالے گا. سنت طریقہ یہ ہے کہ مختلف اوقات میں 3 مرتبہ جو ہے وہ گیپ کے ساتھ، یعنی ہر مہینے ایک طلاق دی جائے، تو اس طرح یہ 3 طلاقیں واقع ہو جاتی ہیں. ہو سکتا ہے کہ ایک طلاق دینے کے بعد اس کو امبیرسمنٹ ہو اور وہ رجوع کر لے، تو پھر اس کے بعد اس کے پاس صرف 2 طلاقوں کا اختیار باقی رہ جاتا ہے اور ایک طلاق واقع ہو جاتی ہے. اسی طرح اگر اس نے 1 مہینہ اور گزر گیا اور اس نے رجوع نہیں کیا تو اب وہ دوسری طلاق دے دے تو اب 2 طلاقیں واقع ہو گئیں. اس کے پاس ابھی بھی گنجائش ہے کہ وہ رجوع کر لے، اور اگر وہ رجوع کر لیتا ہے تو اس کے پاس صرف 1 طلاق کا اختیار باقی رہتا ہے، باقی 2 طلاقیں اس کی واقع ہو چکی ہیں. لیکن اگر وہ یہ سمجھتا ہے کہ نہیں، اب میرے پاس بالکل گنجائش نہیں ہے اور میں اس عورت کے ساتھ نہیں رہ سکتا، یا وہ عورت رہنے کے لیے تیار نہیں ہے، یا کچھ بھی معاملات ہو سکتے ہیں، یہ ان لوگوں کو زیادہ پتہ ہوتا ہے جو اس سچویشن سے گزر رہے ہوتے ہیں. ہم کسی کے بارے میں کوئی ایتھینٹک، کوئی راکٹ سائنس یا کوئی رول جو ہے وہ ہم اس کے اوپر تھوپ نہیں سکتے، امپوز نہیں کر سکتے کہ نہیں مرد غلط ہے یا عورت غلط ہے، یا مرد صحیح ہے عورت غلط ہے، یا عورت صحیح ہے مرد غلط ہے. یہ ان کے اس سچویشن کے اوپر ہے. پھر اگر وہ سمجھتے ہیں کہ وہ نہیں بن سکتی ہے تو پھر وہ تیسرے مہینے میں جا کے تیسری طلاق دے دے. اور یہ ہے 3 طلاقیں دینے کا 3 مختلف مہینوں میں 3 طریقے سے 3 الگ الگ ماہ میں اس کو 3 دفعہ وہ ایک مطلب کہہ دینا. جیسے 1 مرتبہ کہا، پھر چھوڑ دیا 1 مہینہ، پھر دوسری مرتبہ کہا دوسرے مہینے میں، پھر چھوڑ دیا، پھر تیسرا مہینہ شروع ہوگا تو تیسری طلاق دے دے گا. تو یہ 3 طلاقیں دینے کا سنت طریقہ ہے. اس کے بارے میں اگر آپ کو ڈیٹیل معلوم کرنی ہے تو آپ کمنٹس کے ذریعے پوچھ سکتے ہیں کہ ہمیں ڈیٹیل کے ساتھ اس کا اور مزید اس کو ڈیفائن کیا جائے، تاکہ ہم مزید آپ کو اس کے بارے میں اور اس طرح کی انفارمیٹیو ویڈیو بنا کے دیں. کیونکہ یہ ایک سنت طریقہ تھا جو میں نے آپ کو بتایا، جو قرآن میں ہے. جو لوگ بعض ایک دم سے گولے فائر کر دیتے ہیں یا ایک دم سے بول دیتے ہیں یا کوئی کہہ دیتے ہیں اور پھر کہتے ہیں کہ یہ 3 طلاق نہیں ہے، یہ 1 طلاق ہے، تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے. 3 طلاقیں، اگر 3 مرتبہ یہ لفظ بولا جائے گا تو 3 ہی ہوں گی. اگر اس نے 3 کی نیت کی ہے اور 1 مرتبہ ایک ہی لفظ کو بولا ہے تو پھر بھی اگر نیت 3 کی ہے تو 3 ہی واقع ہوں گی، وہ 1 طلاق واقع نہیں ہوگی. 3 طلاقوں کا مسئلہ بہت مشکل ہے اور طلاق کا مسئلہ آلریڈی بہت ٹپیکل ہے. اگر کسی کو بہت زیادہ ڈیٹیل چاہیے، میں نے آپ کو یہ موٹی موٹی بات بتا دی ہے کہ عورت اگر مرد سے علیحدگی چاہتی ہے تو وہ خلا کا راستہ اختیار کرے گی اور اپنا مال اور جو کچھ بھی ہے وہ اس کو دے گی. اور اگر مرد طلاق دینا چاہے گا تو وہ 3 مختلف اوقات میں 3 ماہ کے اندر باری باری ایک مرتبہ کہہ کر کے طلاق دے گا. یہ سنت طریقے کی طلاق کا ہے جس کا اللہ تعالیٰ نے ہمیں قرآن مجید میں حکم دیا ہے. باقی ڈیٹیل اگر معلوم کرنی ہے تو کمنٹس کر دیجیے گا اور پوچھ لیجیے گا. انشاءاللہ العزیز ہم آپ کو اس کے بارے میں اختلافات تو نہیں بتائیں گے کیونکہ وہ ایک بہت ڈیٹیل ہے، لیکن ہم آپ کو موٹی موٹی جو آپ کے مسلک سے، آپ کی چیزوں سے متعلق کیا ہے، جو ایک عام فہم آدمی کو بھی سمجھ میں آ جائے، اس کے بارے میں ہم آپ کو ضرور ڈیٹیل سے بتا دیں گے. اللہ تعالیٰ ہمیں کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.